हो रहा है इस वक्त जब हम यहाँ पे तकरीब मना रहे हैं और यही वक्त है कि वहाँ शायद राजभवन में भी मागरे साहब हलफ उठाते हों क्योंकि उनके हलफ बर्दारी का प्रोग्राम आज ही है। हम इस इलाके को सलाम करते हैं जिसने ऐसे सपूत को जन्म दिया। लेकिन मुस्तफा परवाज़ बाकी मसला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आपके मोबाइल स्क्रीन पे मैं हूं आपका दोस्त फयाज जमाल बट आज पहुंचे हम नूराबाद की सरजमीन पे और नूराबाद की सरजमीन के हवाले से बात करें। इस सरजमीन ने ऐसे सपूतों को जन्म दिया है जिन्होंने मुल्क के मुख्तलिफ शोबा जात में अपना लोहा मनवाया है और मंजगाम इलाके के सबसे बड़े तालीमी इदारे में इस वक्त हम मौजूद हैं और इस ऐसे अशखास को जन्म दिया है जिन्होंने अपना नाम मुल्क भर के साथ साथ बैरूनी ममालिक में भी कमाया। इन्हीं में से एक है चीफ जस्टिस अली मोहम्मद मागरी। चीफ जस्टिस अली मोहम्मद मागरी के हवाले से बात करें, वो भुट्टू नूराबाद के रहने वाले थे। वहाँ पे उन्होंने जन्म लिया, वहीं से उनकी इब्तदाई तालीम हुई और बाद में उन्होंने 1976 ईस्वी में 10वीं जमात का इम्तिहान अव्वल नंबरात के साथ इस इदारे से पास किया। आज महकमा तालीम की जानिब से यहाँ पे एक पुरवकार तकरीब उनकी हौसला अफजाई की, उनकी इज्जत अफजाई के लिए यहाँ पे मुनक्किद हो रही है और यहाँ पे बच्चों तक ये तालीम पहुँचाने की कोशिश की जा रही है महकमा तालीम की तरफ से कि अगर आप में भी काबिलियत है, अगर आप में भी जज्बा है तो आप भी दुनिया में बड़े से बड़े ओहदे तक पहुँच सकते हैं। और यहाँ पे जो है जोनल एजुकेशन ऑफिसर दमाल हाजीपुरा अता मोहम्मद खान, वो यहाँ पे मेहमान खुसूसी हैं। उसके साथ जो इस इदारे के जो असातिज़ा किराम हैं, यहाँ के जो इस इदारे के सरबराह, वो बच्चों तक यही काउंसलिंग करने की कोशिश कर रहे हैं कि आपको मेहनत करनी चाहिए और बाद में जो कामयाबी आपकी कदम चूमेगी। आइए वहाँ चलते हैं और वहाँ के मनाजिर आप तक पहुँचाएंगे और बाद में हम चलते हैं वुट्टू, क्योंकि वुट्टू गाँव के हवाले से बात करें, उसी गाँव से अली मोहम्मद मागरे ताल्लुक़ रखते हैं और वहीं से उन्होंने यानी वहाँ के हाई स्कूल से उन्होंने उस वक्त तालीम हासिल की जब वो प्राइमरी स्कूल था। आज वहाँ पे भी एक तकरीब है, वहाँ चलते हैं, वहाँ की बात आप तक पहुँचाएंगे। लेकिन पहले मंजगाम हायर सेकेंडरी स्कूल के हवाले से बात करें तो इस हायर सेकेंडरी स्कूल ने बहुत सारे ऐसे सपूत को पैदा किया है और इस वक्त ये तकरीब जो है ये चीफ जस्टिस अली मोहम्मद मागरे के नाम पे हो रही है और फ़ख्र से ये असातिज़ा किराम और ये यहाँ के जो रहने वाले हैं ये फ़ख्र से कह रहे हैं कि उन्होंने इस स्कूल से 10वीं जमात का इम्तिहान पास किया। आइए वहाँ चलते हैं और देखते हैं वहाँ पे असातिज़ा के साथ साथ जोनल एजुकेशन ऑफिसर दमाल हाजीपुरा अता मोहम्मद खान क्या कुछ कहते हैं। बहुत सारे डिपार्टमेंट्स के काउंसिल भी रहे हैं जिसमें SSRB, सिडको, फाइनेंस कॉर्पोरेशन। Education is the manifestation of perfection already existing in man. What does it mean? It means education already within us. We need only concentration. While delivering the justice, जो किताब में लिखा होता है, जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा होता है, जो प्रोसीजर्स में लिखा होता है, वही अप्लाई होता है। लेकिन ये होता है ह्यूमैनिटी को कंसिडरेशन में लाके वो जस्टिस डिलीवर करने वाले बहुत अच्छे बंदे थे। मैं इस इलाके को, इस इलाके के बाशिंदगान को, इस स्कूल को, इस अली मोहम्मद मागरे साहब DH शायद वुट्टू में पैदा हुए। इस इलाके के लिए शुड कहता है कि अत पोजिशन पे वादन छु कहाँ शख्स एंड दिस इज मोटिवेशन, दिस इज एनकरेजमेंट एंड दिस हो रहा है इस वक्त जब हम यहाँ पे तकरीब मना रहे हैं और यही वक्त है कि वहाँ शायद राजभवन में भी मागरे साहब हलफ उठाते हों क्योंकि उनके हलफ बर्दारी का प्रोग्राम आज ही है। हम इस इलाके को सलाम करते हैं जिसने ऐसे सपूत को जन्म दिया और मागरे साहब को इस पूरे इलाके वुट्टू मजगाम और इस इंस्टीट्यूशन की तरफ से और महकमा तालीम की तरफ से दिल की अमीर गहराइयों से मुबारकबाद पेश करते हैं और अल्लाह से दुआ करते हैं कि वो तरक्की करते करते आसमान छू जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब्बिहिस्मा रब्बिकल आला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा वल्लज़ी क़द्दर फहदा
أخرج المرعى فجاء الله غثاء نهبا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. اب میں علم جان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ اسٹیج پر آئے اور نعت شریف پیش کرے. علم جان. Reason, and the reason is our pride and blessing of Almighty Allah to our society. Our district and whole Jammu and Kashmir in the identity of His Lordship Mr. Ali Muhammad Magre, the new Honorable Chief Justice of High Court of Jammu and Kashmir and Ladakh. جناب ریاست کے پہلے چیف جسٹس ہے جس نے انصاف کی اس دہلیز کو 4 چاند لگائے. جناب نے ابتدائی تعلیم پرائمری اسکول اوٹو 9 اکتوبر 1966 میں شروع کی جبکہ اس کی تاریخ پیدائش 8 دسمبر 1960 ہے. گورنمنٹ ہائی اسکول مزگام کلگام سے 1975 اور 76 میں میٹرک کا امتحان امتیاز کے ساتھ پاس کیا. پھر کیا تھا کہ سری نگر میں تعلیم حاصل کرنے کی ٹھان لی. کشمیر یونیورسٹی سے LLB کی ڈگری حاصل کی. وہاں ہائی کورٹ میں وکالت شروع کی اور تھوڑی مدت میں خود کو ایک معروف اور کامیاب وکیل ثابت کیا. ماگرے کی طرف ہے جس نے ابتدائی تعلیم کا آغاز اسی اسکول اور بچپن اسی گاؤں میں گزارا ہے. تم نظر تھوت تلت وچمنیا اچھو وچمت یہ کرسی یہ عدلچ کرسی کتن ساروی کھت بڑ تو میں تمہیں ساتھ پن منزل طے کورمت کہ کچھ بھی ہو مجھے وہاں تک پہنچنا ہے. تبھی یہ ممکن ہو سکتا تیرے کو یہ ممکن. یہ ساری خطر ترغیب کہ ہم جو آج یہاں بیٹھے ہیں اگر ہم بھی صحیح کر لیں, ہم بھی ٹھان لیں اور جاگتی آنکھوں سے کسی چیز کا خواب دیکھیں اور اس خواب کو پورا کرنے کی ٹھان لیں تو کوئی مشکل بات نہیں. آپ کا بہت بہت شکریہ. آج بہت ہی مسرت کا دن ہے اس علاقے کے لیے, خصوصاً اس گاؤں کے لیے اور اس سے خصوصاً اس سکول کے لیے. اس سکول کا ایک طالب علم جو 50-55 سال پہلے یہاں ابتدائی تعلیم حاصل کر چکا ہے, آج جموں کشمیر لداخ کے انصاف کی سب سے بڑی کرسی, سب سے اونچی کرسی چیف جسٹس کے عہدے تک پہنچا ہے. میں جب یہاں آیا بچوں کے اصرار پر اور اساتذہ کے کہنے پر کہ چونکہ ماگرے صاحب علی محمد ماگرے صاحب جسٹس جو ہیں انہوں نے ابتدائی تعلیم اسی سکول سے حاصل کی ہے تو ہم یہ تقریب منانا چاہتے ہیں. ہم ان کے آج حلف برداری ہے تو اس موقع پر ہم ان کو مبارکباد دینا چاہتے ہیں. جب میں اس سکول میں داخل ہوا تو یہاں کی در و دیوار شادمان تھے, یہ گاؤں یہ فیلڈ سب شادمان تھا. ان کو بھی خوشی کا احساس تھا کہ ایک بچہ جو پرائمری میں یہاں اسی میدان میں کھیلا ہے, انہی کلاس روم میں پڑھا ہے اور بہت کم وسائل ہونے کے باوجود آج انصاف کی اس کرسی پر پہنچا ہے تو یہ شادمانی کا دن ہے. تو بچوں کے اصرار پہ ہم نے یہاں انہوں نے مجھے دعوت دی کہ ہم پروگرام کرنا چاہتے ہیں, ہم ماگرے صاحب کو مبارکباد دینا چاہتے ہیں. تو میں بھی یہاں آیا, بہت مسرت ہوئی مجھے یہاں آ کے. بچوں میں بہت جذبہ اور ولولہ ہے, وہ بھی اپنے آپ کو کہیں دیکھ رہے ہیں کہ جب ہمارے اسکول سے جسٹس علی محمد ماگرے صاحب جیسے شخصیت نکل سکتی ہے اور وہ بھی ان ایام میں جب سورو صاحب نالج صرف استاد ایک کتاب اور ایک قلم تھا, اس سسٹم سے نکل کے انہی وسائل کا استعمال کر کے جب ایک شخص چیف جسٹس کی کرسی تک پہنچ سکتا ہے تو آج جتنے زیادہ وسائل ہمارے پاس موجود ہیں ہم ان کا استعمال کر کے کیوں نہیں پہنچ سکتے. تو میں نے بچوں سے بات کی تو میں نے بچوں کو صرف اتنا کہا کہ آپ جاگتی آنکھوں سے خواب دیکھنا سیکھیے, جو خواب آپ کو سونے نہ دے. شاید ماگرے صاحب نے بھی اسی سکول میں رہتے جاگتی آنکھوں سے
اس کرسی کا خواب دیکھا ہوگا تبھی جنون کے ساتھ محنت کر کے وہ اس عہدے تک پہنچے. میں اپنی طرف سے، محکمہ تعلیم کی طرف سے، اس گاؤں کی طرف سے اور خصوصاً اس سکول اور طلباء کی طرف سے جسٹس ماگرے صاحب کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ وہ آگے اور بھی منزلیں چھوتے رہیں. شکریہ بہت